सैकड़ों वर्ष पहले की बात है। एक हरा भरा और आबाद गांव था। इस गांव में 500 किसान जिंदगी बसर करते थे। इस गांव का जमींदार बड़ा हट्टा कट्टा और मोटा ताजा शख्स था। यह अपने किसानों के साथ बहुत बुरा सलूक करता था। इसका तरीकाकार ये था कि यह अपने किसानों से खूब सख्त काम लेता और उन्हें मजदूरी इतनी कम देता कि वो बेचारे बड़ी मुश्किल से अपना गुजारा करते थे। ये बेचारे उसका जुल्म सितम बर्दाश्त करते रहते और जैसे तैसे जिंदा थे। इतना कम खा पी कर उन्हें खेत में काम करना बिल्कुल पसंद नहीं था और ना ही उनका जी खुश होता। मगर बेचारे क्या करते, और कोई जीने का सहारा भी नहीं था। सब्र करते और जिंदगी के दिन पूरे करते। जमींदार की तरह उसकी बीवी भी मोटी ताजी सांड की तरह पली हुई थी। शोहर के साथ खूबसूरत मकान में दिन भर रेंडती रहती। लोग तो बेचारे खेतों में काम करते और ये दोनों मियाँ बीवी हर वक्त पेट पूजा करते रहते। हर वक्त कुछ ना कुछ ठूस ठास लगी रहती। दिन में कई बार नाश्ता करते। गरीब किसान बेचारे एक खुश्क रोटी और प्याला भर पानी पर गुजारा करते और सब्र करते। एक दिन इत्तेफाक से क्या हुआ, नैनोश नामी एक लड़की जिसकी उम्र तकरीबन 10 साल थी, ये अपनी माँ के साथ इसी गांव में रहती थी। तबीयत की बहुत नेक और बहुत मेहनती थी। जब इसकी माँ खेत में काम करने के लिए जाती तो ये भी अपनी माँ का हाथ बटाती। एक दिन वो अपनी माँ के साथ खेत में काम कर रही थी। माँ ने बेटी से कहा कि बेटी, ये खुश्क रोटियां चश्मे पर ले जाओ और इन्हें पानी में भिगोकर नरम कर लाओ ताकि हम खा पी कर दोबारा काम कर सकें। और हाँ, इस खाली बर्तन में पानी भरती लाना। लड़की बोली, अभी लाती हूँ। लड़की ने रोटियां पानी में भिगोकर नरम कर लीं और जब बर्तन में पानी भरने लगी तो उसके कानों में किसी की आवाज़ आई, अरे प्यारी बेटी, मैं 2 दिन से भूखी हूँ। लड़की ने पीछे मुड़कर देखा तो एक बूढ़ी फकीरनी खड़ी थी। उसकी आंखों से गम टपक रहा था। वो इस तरह देख रही थी जैसे रहम की भीख मांग रही हो। उस वक्त वो बूढ़ी फकीरनी बोली, बेटी, ये सूखी रोटियां मुझे दे दो। भूख से मेरा दम निकला जा रहा है, शायद मेरी जान बच जाए। लड़की उस वक्त खुद भी भूखी थी और उसकी माँ भी सूखी रोटियों के इंतजार में थी। लेकिन जब उस लड़की ने उस बूढ़ी फकीरनी की हालत को देखा तो उससे रहा नहीं गया और उसने वो रोटियां बूढ़ी औरत के हवाले कर दी। फकीरनी ने उस लड़की से कहा कि तुम्हारी इस नेकी के बदले में एक दुआ पढ़कर तुम्हारे इस बर्तन पर दम कर देती हूँ। ये तुम्हारे बहुत काम आएगा। तुम्हें जब भी जरूरत हो तो तुम इस बर्तन को मुखातिब करके कहना कि ऐ खाली बर्तन, तो मुझे खुशहाल कर दे। उसके बाद तुम अपना बायां हाथ इस बर्तन में फेरना। तुम देखोगी कि यह दूध और शहद से भर जाएगा। और हाँ, ये बर्तन उस वक्त तक इसी हालत में रहेगा जब तक तुम दूध और शहद खाती रहोगी। जब तुम चाहो कि यह दूध और शहद रुक जाए तो तुम इससे कहना, बहन बहन, बान बान, भर गया ऊंट भरे दुकान। और फिर अपना दायां हाथ इस बर्तन में फेरना ताकि दूध और शहद बंद हो जाए। तुम जब तक इस बर्तन को अपने पास संभाल कर रखोगी तो ये तुम्हारे काम आता रहेगा और तुम्हारी जिंदगी आसानी के साथ गुजरती रहेगी। वो बूढ़ी फकीरनी तो इतना कहकर आंखों के सामने से ओझल हो गई और वो लड़की उसी जगह पर खड़ी काफी देर तक उस बूढ़ी औरत को इधर उधर देखती रही। और जब बूढ़ी फकीरनी कहीं नहीं मिली तो अपने आप से कहने लगी कि आज तो मेरी खैर नहीं, अम्मा मेरी खूब खबर लेंगी और मेरी हड्डी पसलियां तोड़ डालेंगी। मैंने कसूर ही ऐसा किया है, जो सूखी रोटियां उन्होंने पानी में भिगोने के लिए दी थी वो मैंने एक फकीरनी को दे डाली। लेकिन क्या करूं, उस बेचारी बूढ़ी फकीरनी का हाल मुझसे देखा नहीं गया। खैर, अब तो जो भी हाल हो, अम्मा के पास जाना ही पड़ेगा। ये सोचकर वो लड़की खाली बर्तन हाथ में लिए खेत में अपनी माँ के पास पहुंची। जब उसकी माँ ने रोटियों के बारे में पूछा तो उसने सारा हाल अपनी माँ को कह सुनाया। ये सुनकर माँ को बड़ा गुस्सा आया और बोली, अरे नादान लड़की, तुमने आज की खुराक एक मक्कार बूढ़ी फकीरनी को दे डाली और इसके बदले में लाई तो क्या, वो 4 झूठे अल्फाज। अब तू ही बता कि खाली पेट हम कैसे काम करेंगे। लड़की बेचारी ने रोना शुरू कर दिया। फिर उसकी माँ गुस्से में चिल्लाकर बोली, अब खामोश क्यों बैठी है, इस खाली बर्तन से दूध और शहद क्यों नहीं निकालती। उसकी माँ ने लड़की का मजाक उड़ाने के लिए ऐसा कहा था, लेकिन उस लड़की को उस बूढ़ी फकीरनी की बात याद आ गई और वो उस खाली बर्तन के करीब जाकर बोली, ऐ खाली बर्तन, मुझे खुशहाल कर दे। लड़की का इतना कहते ही अचानक उस खाली बर्तन के अंदर से सफेद बालाई और शहद निकलने लगा। फिर उसकी माँ ने चमचा लेकर उसे खाना शुरू कर दिया। उसने जब ये देखा तो उसे अपनी लड़की पर प्यार आ गया और आगे बढ़कर अपनी बेटी को गले से लगा लिया और बोली, प्यारी बेटी, मुझे माफ कर दे। मुझे तेरी बात पर यकीन नहीं आ रहा था, लेकिन अब जब अपनी आंखों से देख लिया तो मुझे यकीन आ गया। तो वाकई ही बहुत सच्ची और बहुत अच्छी बेटी है। इससे पहले उन्होंने
जिंदगी में कभी इतना अच्छा खाना नहीं खाया था। आज उन्होंने पेट भरकर खाना खाया। इसके बाद लड़की ने उस बर्तन से मुखातिब होकर कहा, बैन बैन बान बान, भर गया ऊंड भर गई दुकान। इतना कहकर फिर अपना दायां हाथ भी 3 बार उस खाली बर्तन में फेरा और उसके बाद बालाई और शहद निकलना बंद हो गया। और फिर उन्होंने उस खाली बर्तन को एक तरफ रखा और काम करना शुरू कर दिया। सूरज गुरूब होने तक वो अपने काम में मसरूफ रहे। फिर उस लड़की ने वो खाली बर्तन उठाया और माँ के साथ अपने घर का रास्ता लिया। आज उन्हें वो अपने गांव वाला छोटा सा मकान पुर रौनक नजर आ रहा था। घर पहुंचकर उसकी माँ ने अपनी 2 छोटी बेटियों को सोते से उठाया और वो सब उस खाली बर्तन के करीब बैठ गईं। उस वक्त वो लड़की कुछ परेशान और गमगीन नजर आ रही थी। उसकी माँ ने अपनी बेटी से पूछा, क्या बात है बेटी, तुम परेशान क्यों लग रही हो? वो लड़की बोली, अम्मा कितने अफसोस की बात है कि आज ऐसे मौके पर हम अपने पड़ोसियों की खबर ना लें और अकेले ही बालाई और शहद को खाएं और उन्हें ना दें। आखिर वो भी कितने अरसे से सूखी रोटी पर ही गुजारा करते आ रहे हैं। अगर उन्हें ये चीज मिल जाए तो वो भी कितना खुश होंगे। माँ अपनी बेटी की इस रहमदिली पर बहुत मुतासिर हुई और अपनी बेटी से बोली, बेटी तुम फिक्र ना करो, मैं उन्हें भी जरूर शरीक करूंगी। इतना कहकर वो उसी वक्त उठी और अपने आस पड़ोस के घरों में जाकर सबको कह आई कि तुम सब मेरे घर में आना, तुम सबको एक जरूरी बात कहनी है। और हाँ, इस बात का ख्याल रखना कि इस बात की सुन गुन वो जमींदार और उसकी बीवी ना पा लें कि मैंने तुम्हें अपने घर पर बुलाया है। ये दोनों मियाँ बीवी अपने घर की खिड़की से सड़क पर नजरें दौड़ाते रहते हैं, इसलिए तुम सब बहुत होशियारी के साथ आना। पड़ोसियों ने वादा किया कि जैसा तुम कहती हो वैसा ही करेंगे। उसके बाद एक एक करके सारे पड़ोसी उनके घर में जमा हो गए और फिर उस लड़की ने वो खाली बर्तन एक मेज पर रख दिया और सारे पड़ोसी उसके गिर्द जमा होकर बैठ गए। फिर लड़की ने उस बर्तन को हुक्म दिया और फिर इसकी तामील में उस खाली बर्तन के अंदर से शहद और बालाई उबलने लगी। पड़ोसी जो ये सब कुछ देखकर बहुत हैरान हो रहे थे। उनके घर में करीब आस पड़ोस के 100 लोग जमा थे। उन सब ने पेट भर कर दूध और शहद को खाया और फिर सब उनका शुक्रिया अदा करते हुए अपने अपने घरों में चले गए। अब इस जालिम जमींदार और इसकी बीवी की बात सुनो। ये जब पेट भर कर अपने घर में खाना खा चुके तो ये बैठे बैठे बेजार हो गए और ये घर की खिड़की खोलकर गली में नजरें दौड़ाने लगे। इन्होंने उस वक्त देखा कि कुछ साए एक घर की तरफ दौड़ते हुए नजर आ रहे हैं। इस बात से उस पेटले जमींदार के पेट में खलबली मची कि जरूर ये कोई खास बात है, बाहर जाकर देखना चाहिए। वो इतनी आहिस्ता आहिस्ता और चुपके चुपके घर से बाहर आया कि कहीं कोई उसे देख न ले। फिर उसने देखा कि लोग एक एक दो दो करके उस मेजबान लड़की वाले घर में जा रहे हैं। अब तो इसे पूरा यकीन हो गया कि जरूर इस लड़की के घर में कोई खास बात हुई है। फिर ये अपने घर गया और छत पर चढ़कर उस लड़की के घर की तरफ वाली खिड़की को खोलकर उनके घर में झांकने लगा। उसने देखा कि खाली बर्तन मेज पर रखा हुआ है और आस पड़ोस का सारा मोहल्ला उनके घर में जमा है और उस खाली बर्तन के अंदर से बालाई और शहद निकल रहा है जिसे वो सब लोग मिलकर खा रहे हैं। ये सारा मंजर देखकर वो मोटा जमींदार वापस उल्टे पांव हुआ और अपनी बीवी से घर आकर बोला, अरे ओ नेक बख्त, सुनती हो, तुम तो कहती थी कि वो पड़ोस वाली लड़की जो है वो बहुत गरीब है। मैंने तो वहाँ कुछ और ही देखा है। लोग वहाँ मजे मजे से बालाई और शहद खा रहे हैं। बीवी बोली, क्या वाकई ही? जमींदार बोला, हाँ, मैं अपनी आंखों से देख कर आया हूँ। इसके बाद उन दोनों के दरमियान खिचड़ी पकने लगी कि आखिर कैसे उस बर्तन को हासिल किया जाए ताकि हम भी बालाई और शहद खा सकें। और उन्होंने फैसला किया कि रात को वो चोरों की तरह उनके घर में जाएं और साथ उसी तरह का एक खाली बर्तन भी लेते जाएं और चालाकी से उनके घर के अंदर से वो बर्तन उठा लें और ये दूसरा बर्तन उनके घर में रख दें। उस जमींदार की बीवी दिखने में तो वो मोटी बहस की तरह नजर आती थी, लेकिन वो बहुत चालाक और होशियार थी। वो अपने शौहर से बोली कि सुबह आफताब के निकलने तक तुम सब्र से काम लो और फिर शाम के हो जाने तक अपने आप को किसी जगह पर छुपा कर रखो और यहाँ तक के आस पड़ोस के सारे लोग उनके घर में जमा हो जाएं। फिर तुम छुप कर देखना कि उसके बाद वो लड़की और उसकी माँ उस खाली बर्तन के साथ क्या करती हैं। और हाँ, उनके मुंह से जो अल्फाज निकलें तुम भी उन्हें याद कर लो ताकि हम भी उन्हें दोहराएं और फिर उसके बाद हम भी मजे से वो बालाई और शहद खाया करेंगे। दूसरे दिन आस पड़ोस के सारे लोग जब खा पीकर अपने अपने घरों में हुए तो जमींदार खिड़की से ताक लगाए बैठा रहा। लड़की ने आप खोरे से जो अल्फाज कहे थे उन्हें भी याद कर लिया और फिर वापस घर आकर अपनी बीवी को भी याद करवा दिए। इसके बाद वो दोनों मियाँ बीवी इंतजार करने लगे कि जब सारा गांव सो जाए तो ये अपने हाथ की सफाई दिखाएं। जिस वक्त उन्हें इत्मीनान हो गया
کہ سارا گاؤں سو چکا ہے تو اس زمیندار نے وہ نیا برتن اٹھایا جو بالکل اس دوسرے برتن سے ملتا جلتا تھا۔ پھر وہ ان کے گھر کی طرف چلا اور گھر کی پچھلی کھڑکی سے ان کے گھر میں داخل ہو گیا اور میز پر رکھے اس خالی برتن کو اٹھا کر اس کی جگہ پر وہ دوسرا خالی برتن رکھ دیا اور واپس آ کر وہ خالی برتن اپنی بیوی کے حوالے کر دیا۔ زمیندارنی نے اس خالی برتن کو بڑے احتیاط کے ساتھ تہہ خانے میں چھپا کر رکھ دیا۔ اس کے بعد وہ دونوں میاں بیوی لمبی تان کر سو گئے۔ صبح ہوئی تو وہ دونوں میاں بیوی کھڑکی سے باہر جھانکنے لگے۔ لوگ کھیتوں میں کام کے لیے جا رہے تھے۔ آہستہ آہستہ پورے گاؤں کی آدھے سے زیادہ آبادی کھیتوں میں جا چکی تھی اور گھر میں صرف زمیندار اور اس کی بیوی ہی رہ گئے تھے۔ زمیندار نے اس خالی برتن کو میز پر رکھا اور اپنی بیوی کے ساتھ مل کر آپ خورے کو اس طرح سے مخاطب کیا، اے خالی برتن مجھے خوشحال کر دے۔ ایسا کہہ کر اس نے بایاں ہاتھ اس خالی برتن کے اندر پھیرا اور دیکھتے ہی دیکھتے اس خالی برتن کے اندر سے بالائی اور شہد نکلنے لگا۔ یہ دیکھ کر دونوں میاں بیوی خوشی سے ناچنے لگے۔ یہ دونوں منہ چلانے کے عادی تو تھے ہی اور دن بھر یہ کچھ نہ کچھ کھاتے ہی رہتے تھے۔ یہ تیزی سے باورچی خانے کی طرف لپکے اور ایک ایک چمچہ ہاتھ میں اٹھایا اور جلدی سے آ کر اسے کھانا شروع کر دیا اور یہ کافی دیر تک دودھ اور شہد کھاتے رہے اور اتنا کھا لیا کہ ان کا پیٹ پھول گیا۔ آخر یہ بے حال ہو کر اپنے اپنے بستروں پر لیٹ گئے۔ ظہر کے قریب ان کی آنکھ کھلی تو ان کی جبائی پر جبائی آ رہی تھی اور جسم ٹوٹ رہا تھا۔ اتنے میں ایک ایسا سما دیکھنے میں آیا کہ یہ بے اختیار ہنسنے لگے۔ کمرے میں رکھی میز اور آدھا فرش بالائی اور شہد سے ڈوب چکا تھا۔ یہ دیکھ کر زمیندار اور اس کی بیوی کہکہے لگانے لگے اور اتنا ہنسے کہ ہنستے ہنستے ان کی آنکھوں سے آنسو نکلنے لگے۔ زمیندار کی بیوی بولی، ارے میاں جی ہنسی تو بہت ہولی، اب آؤ جلدی سے کمرے اور اس میز کی صفائی کر دیں۔ پھر دونوں میاں بیوی جلدی اس کمرے کو صاف کرنے لگے۔ ابھی انہوں نے آدھا کمرہ بھی صاف نہیں کیا تھا کہ جتنا حصہ وہ صاف کر چکے تھے۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس سے بھی دگنا کمرہ بالائی اور شہد سے بھر چکا تھا اور یہی حال میز کا تھا۔ جدھر سے شہد اور بالائی صاف کی تھی ادھر سے بھی دوبارہ شہد اور بالائی سے بھر چکا تھا۔ اس وقت زمیندار کو خیال آیا کہ کوئی ایسا طریقہ ہو کہ اس آب خورے سے یہ شہد اور بالائی رک جائے، لیکن مصیبت یہ آن پڑی کہ زمیندار کو وہ شہد اور بالائی روکنے کا طریقہ ہی معلوم نہیں تھا۔ جتنا ہی دماغ پر زور دیتا اتنا ہی پریشان ہوتا، کتنے ہی جتن کر ڈالے لیکن کوئی فائدہ نہ ہوا۔ آخر اس خالی برتن کو ایک موٹے کپڑے کے ساتھ باندھ دیا، لیکن وہ شہد اور بالائی کا بہاؤ وہ اللہ کا عذاب بن گیا۔ شہد اور بالائی کا وہ بہاؤ اس زور سے بڑھا کہ کپڑے کی دھچیاں اڑا دی۔ پھر انہوں نے اس برتن کو اٹھا کر ایک دیگ میں رکھ دیا۔ تھوڑی دیر بعد وہ دیگ بھی شہد اور بالائی سے بھر گئی۔ پھر وہ برتن اٹھا کر حمام میں لے جا کر رکھ دیا۔ ابھی تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ شہد اور بالائی نے حمام کا دروازہ بھی توڑ دیا اور وہ گھر کے صحن تک آ گیا۔ غرض کے دونوں میاں بیوی کے کسی طرح بھی بنانے سے کوئی بات نہ بنی۔ گھر کے سارے حصے بھر گئے، باورچی خانے سے لے کر ملاقات کے کمروں تک سب جگہ پر شہد اور بالائی بھرا ہوا نظر آتا تھا اور یہ شہد اور بالائی کا سیلاب بڑھتا ہی رہا۔ تنگ آ کر انہوں نے محل کا دروازہ کھول دیا اور اب یہ انوکھا سیلاب گھر سے نکل کر باغیچے میں پہنچ گیا اور وہاں بھی کوئی ایسی چیز نہ رہی کہ جہاں پر شہد اور بالائی نہ پہنچی ہو۔ آخر کار یہ شہد اور بالائی دونوں میاں بیوی کے گلے تک پہنچ گئی۔ اس وقت ان دونوں میاں بیوی کی حالت دیکھ کر ہنسی روکنا مشکل تھی۔ وہ جیسے تیسے کر کے گھر سے باہر نکلے اور گلی میں پہنچ گئے۔ انہوں نے دیکھا کہ گلی بھی آدھے سے زیادہ شہد اور بالائی سے بھر چکی تھی۔ دونوں کے جسم بہت بھاری تھے، ان کے لیے چلنا بھی مشکل تھا۔ وہ دونوں اس قدر تھک چکے تھے کہ قدم قدم پر ہانپنے لگتے۔ عصر کے قریب گاؤں کی ساری گلیاں شہد اور بالائی سے بھر چکی تھی اور پھر اس شہد اور بالائی کے سیلاب نے جنگل کا رخ کر لیا۔ اس پریشانی کے عالم میں زمیندار اور اس کی بیوی نے کتنی فریادیں کی اور مدد کے لیے لوگوں کو پکارا، مگر اس بے بسی کے باوجود وہاں پر ایسا کوئی نہیں تھا جو ان کی مدد کرتا۔ آخر یہ دونوں میاں بیوی ہاتھ پاؤں مارتے جاتے اور ان دونوں کے ڈوبنے میں کم ہی کسر باقی رہ گئی تھی۔ اب ان دونوں ماں بیٹیوں کا قصہ سنو۔ وہ دونوں روز کے معمول کے مطابق کھیت میں کام کرنے کے لیے پہنچ گئی تھی اور جب کھانے کا وقت آیا تو لڑکی نے وہ نقلی برتن سامنے رکھا اور اس سے مخاطب ہو کر کہا، اے برتن مجھے خوشحال کرتے، اور پھر اپنا بایاں ہاتھ اس خالی برتن میں گھمایا۔ لڑکی نے یہ منتر اور یہ عمل کتنی ہی بار کیا لیکن اس برتن پر کوئی اثر نہ ہوا اور ایسے دن کے وقت انہیں کچھ بھی کھانے کو نہ ملا۔ اور جب شام ہو گئی تو وہ اور دوسرے مزدور ایک ایک دو کر کے گاؤں کی طرف چلنے لگے۔ جب وہ سب گاؤں کے قریب پہنچے تو دیکھ کر حیران رہ گئے کہ ایک عجیب سا سیلاب ہے جو ان کے پورے گاؤں میں بہہ چکا ہے اور اب آہستہ آہستہ ان کی طرف بڑھ رہا ہے۔ اچانک انہوں نے زمیندار اور اس کی بیوی کو اس سیلاب میں پھنسا ہوا دیکھا
پھر ایک دیہاتی جو ان کے بالکل قریب پہنچ چکا تھا اس نے آواز لگائی، ارے یہ تو شہد اور بالائی کا سیلاب ہے، اب تو اللہ کی پناہ، اب کیا جائے۔ یہ سارا واقعہ دیکھ کر وہ لڑکی ساری بات کو سمجھ گئی اور اپنی ماں سے مخاطب ہو کر بولی، اماں، زمیندار نے ہمارا وہ برتن چرا لیا ہے اور اس کی جگہ یہ نکلی برتن رکھ دیا ہے، اس لیے اس نکلی خالی برتن نے اپنی کوئی کرامت نہ دکھائی اور ادھر وہ اصلی برتن اپنا کام دکھاتا رہا کہ یہاں تک نوبت آ گئی اور یہ شہد اور بالائی کا سیلاب کسی کے روکے سے نہیں رک رہا۔ اب تو آپ سمجھ گئی ہوں گی کہ زمیندار کو شہد اور بالائی روکنے کا منتر نہیں آتا تھا۔ یہ سن کر اس لڑکی کی ماں ہنسنے لگی اور اپنی بیٹی سے بولی، بیٹی، سچ کہتے ہیں کہ لالچ بری بلا ہوتی ہے، اس زمیندار اور اس کی بیوی نے ہمارے لیے کھڈا کھودا لیکن یہ خود ہی اس میں پھنس گئے۔ اس کے بعد لڑکی اپنی ماں سے بولی، خیر اماں، ہمیں جلدی سے چل کر اپنے اس برتن کی خبر لینی چاہیے۔ یہ کہہ کر دونوں ماں بیٹی جلدی پچھلے راستے سے زمیندار کے گھر پہنچی اور کھڑکی کے اندر سے جھانک کر دیکھا کہ وہی خالی برتن میز کے اوپر رکھا ہے اور اپنا کام کیے جا رہا ہے۔ لڑکی نے فوراً اس خالی برتن سے مخاطب ہو کر کہا، بین بین بان بان، بھر گئے اونٹ بھر گئی دکان، اور ساتھ ہی اپنا ہاتھ اس خالی برتن میں پھیرا۔ ایسا کہتے ہی وہ بالائی اور شہد رک گیا۔ پھر آہستہ آہستہ کر کے شہد اور بالائی کا سیلاب تھم گیا۔ لوگوں نے اس میں پھنسی ہوئی مختلف چیزیں نکالی اور لوگ وہاں سے گزر کر ایک خالی سڑک پر پہنچ گئے اور وہ زمیندار اور اس کی بیوی دونوں میاں بیوی اپنے ہاتھ پیر مارتے چلاتے رہے اور ان کی فریاد کسی نے نہیں سنی اور وہ یوں ہی چلاتے چلاتے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو گئے۔ انہیں اپنی خود غرضی کی سزا مل گئی تھی۔ اس کے بعد گاؤں کے لوگ اور وہ لڑکی اور اس کی ماں پورا ایک ہفتے تک گاؤں کی صفائی میں لگے رہے۔ جب اس کام سے فرصت پائی تو سب گاؤں والوں نے ایک جگہ پر جمع ہو کر دل سے اللہ کا شکر ادا کیا کہ انہوں نے ایک ظالم زمیندار اور اس کی بیوی سے نجات پائی۔ پیارے دوستو، یہ اس وقت کی بات ہے کہ جب نازک مزاج نواب اپنی آن بان اور عزت و وقار کی خاطر اپنی جان سے کھیل جاتے تھے۔ یہ ایسے ہی دو نوابوں کی کہانی ہے، نواب سلامت مرزا اور نواب راحت علی خان میں۔ کچھ عرصے سے ان کے بیچ کچھ اونچ نیچ ہوئی تھی، لیکن دونوں نواب اس قدر رکھ رکھاؤ والے تھے کہ انہیں دیکھ کر کوئی اندازہ بھی نہیں لگا سکتا تھا کہ یہ دونوں دل میں بغض رکھتے ہیں۔ دونوں ایک دوسرے سے جب بھی ملتے تو بڑے اتفاق کے ساتھ ملتے اور دونوں کے گھر والوں کا میل جول بھی اچھا تھا۔ ایک شام جب بازار پر رونق تھا، دکانوں کے آگے پھلوں اور سبزیوں کی ریڑھی لگی ہوئی تھی۔ ایک ریڑھی والا اپنے سارے پھل فروٹ بیچ چکا تھا، صرف ایک انار باقی رہ گیا تھا۔ نواب سلامت مرزا کا ایک ملازم کرم الہی کالے رنگ کا ایک ادھیڑ عمر کا مالک تھا۔ چہرے پر ہلکی داڑھی تھی اور آنکھوں میں سرما لگا ہوا تھا، سر پر سفید پگڑی اور کندھے پر ایک رومال تھا۔ جب ایک انار پر اس کی نظر پڑی تو وہ ریڑھی والے سے بولا، میاں، کیا یہ ایک ہی انار باقی رہ گیا ہے؟ وہ ریڑھی والا بولا کہ ہاں، یہ ایک آخری انار باقی رہ گیا ہے، اگر تم خریدنا چاہو تو تمہیں سستے داموں پر دے دوں گا، بازار میں آج کسی کے پاس انار نہیں۔ اسی دوران 18-20 سال کا ایک کڑیل نوجوان منہ میں خوشبو والا پان چباتا، ہاتھ میں ایک ٹوکری لٹکاتا ہوا وہاں پر آ گیا۔ یہ نواب سلامت علی خان کا ملازم شمشاد تھا۔ کرم الہی نے ریڑھی والے سے پوچھا کہ یہ انار کتنے کا ہے؟ جواب ملا 5 روپے کا۔ اتنی دیر میں وہ شمشاد بھی وہاں پر پہنچ گیا۔ قیمت سن کر جھٹ بولا، یہ لو 10 روپے اور یہ انار مجھے دے دو۔ کرم الہی نے غصے سے اس کی طرف دیکھا، میاں شمشاد، پہلے میں نے اسے دیکھا ہے اور اب اسے میں ہی خریدوں گا، چاہے مجھے دام زیادہ دینے پڑے۔ وہ ریڑھی والے سے بولا کہ یہ انار 20 روپے میں میرا ہوا۔ ریڑھی والا حیران ہو کر ایک دوسرے کی طرف دیکھتا رہا اور 1-2 راہگیر بھی اور ان کے قریب رک گئے۔ شمشاد نے 50 روپے کا نوٹ ریڑھی والے کی طرف بڑھایا کہ یہ لو، اس انار کو کسی تھیلے میں رکھ کر مجھے دے دو۔ پھر کرم الہی نے بھی جلدی سے 100 کا نوٹ نکالا اور ریڑھی والے کی طرف پھینکا اور روبدار انداز میں کہا کہ میاں تماشا نہ کرو اور انار میرے حوالے کر دو۔ اس نے انار اٹھانے کے لیے ہاتھ آگے بڑھایا تو شمشاد نے اس کا ہاتھ روک دیا اور بولا، ارے چاچا، یہ انار ابھی ریڑھی والے کا ہے، میں یہ انار اس سے 300 روپے میں خریدتا ہوں۔ ریڑھی والے کو اس بات سے حیرت کے ساتھ خوشی بھی ہو رہی تھی۔ وہاں پر کچھ اور لوگ بھی جمع ہو گئے اور وہ سب لوگ ان دونوں کو جانتے تھے۔ کرم الہی نے روبدار آواز میں پھر کہا کہ 500 روپیہ دیتا ہوں، یہ انار مجھے دو۔ پھر اس ہجوم میں سے کسی نے کہا، ارے واہ بھائی واہ، آن بان ہو تو ایسی۔ شمشاد بولا کہ 1000 روپے میں یہ انار میں نے لے لیا۔ پھر ہجوم میں سے آواز آئی، ارے یہ نوجوان بھی کسی سے کم نہیں۔ کرم الہی فوراً بول اٹھا کہ یہ انار 2000 روپے میں ہم خریدتے ہیں۔ پھر ہجوم کے اندر سے آواز آئی کہ یہ ہے سیر پر 1.25 سیر۔ شمشاد بولا، میں 3000 دیتا ہوں۔ پھر کرم الہی بولا، میں 5000 دیتا ہوں۔
ये सुनकर हजूम में सन्नाटा छा गया। शमशाद ने अपने माथे का पसीना साफ किया, जेब में हाथ डालकर नोट निकाले और गिनकर वापस जेब में डाल लिए और फिर शर्मिंदा होकर एक तरफ को चल दिया। वहां खड़े लोगों में से किसी ने करम इलाही की पीठ ठोकी और उसकी दाद देते हुए कहा, वाह करम इलाही वाह, तुम भी किसी अच्छे खानदान के नौकर हो। तुमने अपने मालिक की लाज रख ली, वरना आज तो नाक कट जाती। करम इलाही ने 5000 रेडी वाले के हवाले किए और अकड़ता हुआ अपने मालिक के घर की तरफ रवाना हो गया, जैसे उसने कोई दुनिया फतेह कर ली हो। जब शमशाद घर पहुंचा तो उसके मालिक ने उसका लटका हुआ मुंह देखा तो पूछा, अरे क्या बात है भाई? वह नजरें झुकाकर बोला, हजूर बहुत दिन आपका नमक खा लिया, अब हमें इजाजत दीजिए, हम यहाँ से जाते हैं। ये तुझे क्या हो गया? नवाब साहब हैरान होकर बोले, पिछले महीने ही तो तेरी तनख्वाह बढ़ाई है। हजूर बात तनख्वाह की नहीं, आज हमसे बहुत बड़ी खता हो गई। फिर इसने बाजार में होने वाला सारा वाकया बयान कर दिया। बस हजूर आज बाजार में मेरी नाक कट गई। नवाब साहब का गुस्से से बुरा हाल था और गुस्से से बोले, अरे नाक तेरी नहीं, नाक तो मेरी कट गई है। वहीं से किसी को भेजता, हम पैसे भेज देते। उधर करम इलाही ने थाल के अंदर रुमाल बिछाकर खूबसूरत गुलाब के फूलों पर वो अनार सजाकर नवाब मिर्जा के सामने हाजिर कर दिया। नवाब मिर्जा बोले कि बस एक अनार। फिर उस करम इलाही ने बाजार का सारा किस्सा नवाब साहब को सुना दिया। नवाब साहब ने इत्मीनान से सारा वाकया सुना। नवाब साहब ने कुछ सोचा और फिर अपनी उंगली से हीरे की अंगूठी निकालकर करम इलाही की उंगली में पहना दी और गले लगाकर कहा कि वाकई ही आज तुमने हमारी लाज रख ली, वरना मैं किसी को मुंह दिखाने के काबिल ना रहता। शाम का वक्त था। नवाब सलामत मिर्जा ने करम इलाही से कहा, इस अनार को जरा सलीके से नवाब राहत अली खान के हाथ दे आओ। करम इलाही ने वो अनार यूं का यूं थाल में सजा हुआ हाथ में उठाया और जब घर से निकलने लगे तो नवाब सलामत मिर्जा ने कहा कि उनसे मेरा सलाम कहना और कहना कि आपके खादम ने यह हकीर सा नजराना पेश किया है और निहायत अदब से अर्ज करना कि इसे कबूल फरमा कर मुझे इज्जत बख्शी जाए। नवाब राहत अली खान गुस्से से कप कपा रहे थे। उन्हें किसी तरह भी सुकून नहीं आ रहा था। वो गुस्से में इधर उधर टहल रहे थे। तमाम नौकर चाकर भी परेशान थे कि ये आज क्या हो गया, लेकिन पूछने की हिम्मत किसी में न थी। फिर कुछ ही देर में करम इलाही आ गया। करम इलाही ने वो थाल नवाब साहब के सामने पेश की और अपने मालिक का सारा किस्सा सुना दिया। फिर वो नवाब साहब कुछ देर तो सोचते रहे। फिर नवाब साहब उठकर खुद कमरे में गए और एक लफाफे में 10,000 रुपये लपेट कर लाकर करम इलाही को दे दिया और कहा कि ये तुम्हारा इनाम है। अपने मालिक को हमारा सलाम कहना और हमारी तरफ से उनका शुक्रिया अदा करना। अगले दिन ये खबर आग की तरह पूरे शहर में फैल गई कि नवाब राहत अली खान ने जहर खाकर अपनी जान दे दी और एक पर्चे पर यह बात लिख दी कि सारे बाजार मेरी इज्जत बदनाम हो गई, मैं किसी को मुंह दिखाने के लायक नहीं रहा। फर्क ये है, किसी आलिम से किसी ने पूछा कि जाहिल और आलिम में क्या फर्क है। उन्होंने जवाब दिया कि जाहिल किसी इल्म को नहीं जानता क्योंकि उसने कभी इल्म को नहीं देखा, लेकिन हाँ आलिम जाहिल को जानता है क्योंकि खुद वो जाहिल रह चुका है। प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो कमेंट्स में अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो देखने का बहुत बहुत शुक्रिया।